जनूबी पंजाब में तिब्बी सहूलियात की फरावानी, आवाम को इलाज मुआलजे में अब नहीं होगी परेशानी। निगरान हुकूमत की सेहत के शोबे में इनकलाबी तब्दीलियां, हस्पतालों की अपग्रेडेशन के मंसूबे सरे फहरिस्त। जनूबी पंजाब के हस्पतालों की अपग्रेडेशन के मेगा मंसूबे हैं। मुल्तान जिजीफान में हस्पतालों की बेहतरी के मंसूबे जारी हैं। वजीर आला पंजाब को PNG बोर्ड में तमाम मंसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। जनूबी पंजाब समेत सूबे भर में 40 मंसूबों पर काम जारी। मेगा प्रोजेक्ट्स में हस्पतालों की हालत जार की बेहतरी भी शामिल है। तिब्बी सहूलियात की फरावानी के लिए इनकलाबी इक़दाम, तहसील और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स अस्पतालों की सुनी गई। डी और THQ अस्पतालों की रिवैम्पिंग के लिए 1 अरब जारी कर दिए गए। महकमा खजाना ने बजट ऑनलाइन जारी किया। बजट ऑनलाइन जारी कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं तिब्बी सहूलियात की फरावानी के लिए इनकलाबी इक़दाम लिए गए हैं। तहसील और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स अस्पतालों की सुनी गई। वज़ीर आला पंजाब का लाइव स्टॉक को बेहतर बनाने का मिशन, महकमा लाइव स्टॉक का अमला मुतहरिक हो गया। दूध और गोश्त की पैदावार में इजाफे के लिए शॉर्ट टर्म प्लान तैयार कर लिया गया है। काबिल अमल मंसूबा 2 रोज में वज़ीर आला को पेश किया जाएगा। जनूबी पंजाब में लाइव स्टॉक के तमाम वसाइल बरोए कार लाने का फैसला। लाइव स्टॉक के 952 हस्पताल और डिस्पेंसरीज को मुकम्मल फाल रखा जाएगा। 89 मोबाइल डिस्पेंसरीज पर मुश्तमिल गाड़ियां मुतहरिक रहेंगी। बीमारियों की तशखीस के लिए 11 लेबॉर्ट्रीज फाल की गई हैं। आपको बता रहे हैं वज़ीर आला पंजाब का लाइव स्टॉक को बेहतर बनाने का मिशन है। महकमा लाइव स्टॉक का अमला मुतहरिक हो गया। दूध और गोश्त की पैदावार में इजाफे के लिए शॉर्ट टर्म प्लान भी तैयार कर लिया गया है। काबिल अमल मंसूबे 2 रोज में वज़ीर आला को पेश किया जाएगा। जनूबी पंजाब में लाइव स्टॉक के तमाम वसाइल बरोए कार लाने का फैसला भी किया गया है। तेज रफ्तार दिल दहला देने वाली गाड़ियों की चोलिस्तान जीप रैली में रेस। इंटरनेशनल चोलिस्तान जीप रैली फरवरी के तीसरे हफ्ते में करवाने का फैसला। जीप रैली हर साल दूसरे हफ्ते में मुनक्किद की जाती थी। जीप रैली इलेक्शन सरगर्मियों के बायस तीसरे हफ्ते में शिफ्ट कर दी गई है। आपको बता रहे हैं कि फराटे भर्ती और तेज रफ्तार दिल दहला देने वाली गाड़ियों की चोलिस्तान जीप रैली में रेस। इंटरनेशनल चोलिस्तान जीप रैली फरवरी के तीसरे हफ्ते करवाने का फैसला किया गया है। जीप रैली हर साल दूसरे हफ्ते में मुनाकिद की जाती थी, लेकिन इलेक्शन की सरगर्मियों के बायस तीसरे हफ्ते में शिफ्ट कर दी गई है। बहावलपुर चिड़ियाघर हस्बे वादा आज भी ना खोला गया। शहरियों की बड़ी तादाद चिड़ियाघर बंद देखकर मायूस वापस लौटने पर मजबूर। चिड़ियाघर में सिक्योरिटी सिस्टम की अपग्रेडेशन का अमल भी जारी है। बहावलपुर चिड़ियाघर में 8 CCTV कैमरे लगाए जा रहे हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे ताहिर जोया से। ताहिर, हमें बताइएगा। जी, बहावलपुर चिड़ियाघर में पेश आए अफसोसनाक वाक़े के बाद चिड़ियाघर दोबारा आम पब्लिक के लिए नहीं खोला जा सका। चिड़ियाघर इंतजामिया के मुताबिक बुध के रोज यानी आज के रोज चिड़ियाघर को दोबारा खोला जाना था, लेकिन अभी तक नहीं खोला गया है। और बताया जा रहा है कि डिप्टी कमिश्नर की तरफ से अभी तक चिड़ियाघर को खोलने के आर्डर जारी नहीं हुए हैं। पार्क के अंदर कैमरों की तनसीब का जो अमल है वो इस वक्त जारी है। तकरीबन 8 से ज़ायद कैमरे जो हैं वो मुख्तलिफ जगहों पर लगाए जा रहे हैं। इस वक्त भी काम जारी है। मेरा कैमरामैन आपको दिखाए तो अभी भी जो वर्कर्स हैं वो कैमरे लगाने में मसरूफ हैं। और 5 कैमरे जो हैं वो शेरों और टाइगर्स के इंक्लोजर्स पर लगाए जा रहे हैं। बाकी जो गेट पर लगाए गए थे CCTV कैमरास उनको भी फाल कर दिया गया है। और बताया जा रहा है जो चिड़ियाघर इंतजामिया है कि जब तक सिक्योरिटी के कैमरे CCTV कैमरे फाल नहीं होते तब तक जो चिड़ियाघर है उसको आम पब्लिक के लिए नहीं खोला जाएगा। अभी भी हमारी जो क्यूरेटर है पार्क की और जो डिप्टी डायरेक्टर उनसे बात हुई, उनका ये कहना था कि अभी तक जो तहकीकात है उसका सिलसिला जारी है और मुमकिन तौर पर हो सकता है कि कल के रोज चिड़ियाघर को दोबारा पब्लिक के लिए खोल दिया जाए। और यहाँ पर बड़ी तादाद में जो शहरी हैं वो दूर दराज से आज भी चिड़ियाघर और अपने पसंदीदा जानवर देखने के लिए पहुंचे थे, लेकिन जो चिड़ियाघर है उसको बंद देखकर मायूसी के आलम में वापस लौटने पर मजबूर हैं। और अभी तक इस हवाले से जो तहकीकात हैं उनमें भी हकायक जो हैं वो वाज़ेह नहीं हो सके कि जो वाक़या था पेश आया उसके जो सब असबाब थे वो क्या थे। लेकिन बताया ये जा रहा है कि बहावलपुर चिड़ियाघर जो है वो मजीद 1 से 2 रोज बंद रह सकता है, लेकिन कभी के डिप्टी कमिश्नर की तरफ से कल के रोज भी खोलने के जो अहकामात हैं वो जारी किए जा सकते हैं। जी ताहिर जोया, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। मुल्तान में वासा के इनाद दहिंदगान हो जाए होशियार। वासा का बिल ना भरने वालों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया है। शहर से 10 दिन में 2000 से ज्यादा नाद दहिंदगान के कनेक्शंस को मुनक़ता किया गया। सलमान ज़मीर तफसीलात बता रहे हैं, बताइएगा सलमान।
جی بالکل، شہریوں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ واسا جو ہے وہ اس وقت اپنے خود مختاری کی طرف گامزن ہے، اور اسی حوالے سے واسا جو ہے وہ اس وقت نادہندگان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن بھی کر رہا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ڈائریکٹر ریکوری عبدالسلام صاحب کے ساتھ، ان سے پوچھتے ہیں۔ ہم نے ڈیفرنٹ علاقوں میں اپنے تمام لوگوں کو بھیجا ہوا ہے، اور تقریباً ڈیلی کی بنیاد پر 200 سے 210 220 کنیکشن ہم لوگ ڈسکنیکٹ کر رہے ہیں۔ جو ڈیفالٹرز ہیں ان کے کنیکشن بند کر رہے ہیں، اور جو مزید ہم تقریباً اب تک پچھلے 10 دنوں میں 2000 کے قریب کنیکشن ڈسکنیکٹ کر چکے ہیں۔ اور عوام سے گزارش ہے کہ جو واسا کا بل ہے وہ کائنڈلی آپ پے کریں، ادروائز جو ہے وہ آپ کا کنیکشن ڈسکنیکٹ کر دیا جائے گا۔ جو ہماری بیسک فیسلٹی ہیں، واٹر سپلائی اور سیوریج، ان کا آپ کا بل جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے پے کرنا۔ اگر آپ پے نہیں کریں گے تو ہم پراپر پرفارم نہیں کر پائیں گے، آپ کو اچھی فیسلٹی نہیں دے پائیں گے، اور ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پائے گا۔ تو واسا کی سسٹینیبلٹی کے لیے جو ہے ہم یہ سارے اقدامات کر رہے ہیں، اور ہماری ٹیمیں سائٹس پر ہیں، فیلڈ میں ہیں، اور ڈیلی کی بنیاد پر ان کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے، اور ڈیلی ان سے جو ہے ان کا فیڈ بیک لیا جا رہا ہے، اور جو ڈیفالٹرز ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ سخت ایکشن لیا جائے گا۔ ادھر وہ اپنی بل پے کر دیں، ادروائز جو ہے وہ ان کا ڈسکنیکٹ کر دیا جائے گا۔ اگر کسی صارف کو اس کے بل میں کوئی ایشو ہے، کوئی پرابلم ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کوئی چیز، کوئی کنفیوژن ہے، تو ہمارے ہیڈ آفس تشریف لائیں۔ ہمارا عملہ بیٹھا ہوا ہے، ہم نے 1 ونڈو سیل بنایا ہوا ہے، ایک ہم نے فرنٹ ڈیسک بنایا ہوا ہے، ہمارے تمام آفیسر ادھر آفس میں موجود ہیں۔ واسا نے 1 ونڈو سیل جو ہے وہ قائم کر دیا گیا کہ اگر کوئی بھی شہری جو ہے اپنی پرابلمز لے کر آتا ہے تو وہ فوری طور پر حل کرنے کے لیے 1 ونڈو سیل بنا دیا گیا ہے، اور ساتھ ساتھ واسا ڈائریکٹر کی یہی گزارش ہے کہ اپنے کنیکشنز کو بحالی کے لیے بل جو ہے وہ فوری ٹائم پر پے کریں۔ جی سلمان آگاہ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں، ملتان آل پاکستان وومن ایسوسی ایشن کے تعاون سے جنرل پوسٹ آفس میں 7 روزہ فری میڈیکل کیمپ، ماہر ڈاکٹرز کی زیر نگرانی پوسٹ آفس ملازمین اور عام شہریوں کے لیے مفت طبی معائنے کا اہتمام کیا گیا۔ ڈسپینسری کا مقصد غریب نادار لوگوں کو مفت طبی سہولیات فراہم کرنا ہے۔ مزید تفصیلات نادر مظہر سے۔ آج بالکل آل پاکستان وومن ایسوسی ایشن کے تعاون سے ملتان پوسٹ آفس میں 7 دن کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں نہ صرف پوسٹ آفس کے اسٹاف بلکہ جنرل پبلک بھی یہاں سے اپنا طبی معائنہ کروا سکتی ہے۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وائس چیئرپرسن افوا میڈم فرق، ان سے بات کرتے ہیں۔ میم بتائیے گا اس کا مقصد کیا تھا جو 7 دن کے لیے کیمپ جو آپ نے؟ السلام علیکم جی، افوا نے موبائل ایمبیولنس شروع کی ہوئی ہے، 2-2.5 سال ہو گئے، اور ملتان کے بیش تر علاقوں میں جا کے عوام کو یہ طبی سہولیات فراہم کرتے رہے ہیں، اور ہم نے میڈم فائزہ کے ساتھ کولیبوریٹ کیا تاکہ ان کے محکمے کے تمام لوگ اور ارد گرد کے لوگ جن کو کوئی خدا نخواستہ تکلیف ہو سکتی ہے وہ بھی آ کے اس فائدہ لیں۔ یہاں پہ پرچی کے ساتھ مفت دوائیاں بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ اگر کسی کو فردر انویسٹیگیشن یا میڈیکل ایڈ کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ ڈاکٹر کو ریفر بھی کرتے ہیں اور ٹیسٹ بھی کروا دیتے ہیں۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ چیف پوسٹ ماسٹر فائزہ میڈم موجود ہیں۔ میڈم بتائیے گا کیا کہیں گے اس قدم کے حوالے سے؟ جی وی آر ویری تھینکفل ٹو افوا اور مفتارض شیخ ٹرسٹ کے زہیب صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ وی آر تھینکفل ٹو دیم کہ انہوں نے ہماری آرگنائزیشن کو چوز کیا، سنس ہمارے امپلائیز جو ہیں دے آر ان نیڈ آف دیٹ کہ ہمارے پاس کوئی میڈیکل فیسلٹی ہونی چاہیے، اور یہ ان ہاؤس ہے۔ ہم میڈم طاہرہ کی بہت شکر گزار ہیں دیٹ ہو آر کولیبریٹنگ ود اس، اور میرے امپلائیز واقعی بہت خوش ہیں کیونکہ یہاں پر ہمیں بالکل جسے کہتے ہیں کہ 1 ونڈو سارٹ آف ہمیں میڈیکل فیسلٹیز مل رہی ہیں۔ ہیئر از دا ڈاکٹر، LHV بھی موجود ہیں، ڈسپینسر ہیں، 10 اسپاٹ میڈیسنس دی جا رہی ہیں، اور جو بلکہ فیملیز ہیں ان کو ہم ریفر کر رہے ہیں ٹو دا گائناکالوجسٹ اور فردر جو بھی ٹریٹمنٹس چاہیے ہوتے ہیں اس کے لیے۔ تھینک یو۔ جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ MBBS کوالیفائڈ ماہر ڈاکٹرز کی زیر نگرانی 7 دن کا اس کیمپ میں نہ صرف سٹاف بلکہ جنرل پبلک بھی یہاں سے اپنا علاج اور طبی معائنہ کروا سکتے ہیں۔ جی نادر آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اسی کے ساتھ بلیٹن اپنے